स्ट्रेट फॉरवर्ड विद तलहा जथोई जिसे असां ॻाल्हि कंदासीं सिधी सची ऐं मुस्तक़बिल जी। अॼु जो ॾींहुं वॾो इंपॉर्टेंट आहे, खोड़ सारियूं डेवलपमेंट्स आहिनि। अॼु वर्ल्ड चिल्ड्रन डे बि आहे। दुनिया भर में असांखे ख़बर आहे 5500 ॿार शहीद थी चुकिया आहिनि फ़लस्तीन में। पाकिस्तान में हर 2 कलाकनि में हिकिड़ो ॿार ज़्यादती रेप जो शिकार थींदो आहे। असां हिनखे तफ़सीलन अॼु प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं। गॾो गॾु अदालती कार्रवाई ते बि अॼु वॾी ॻाल्हि थींदी। यकीन असांखे ख़बर आहे कि हिकिड़े अहिड़े मुल्क में जिथे सिटिंग सुप्रीम कोर्ट जो जज इंसाफ़ ॻोल्हींदो हुजे ऐं चवंदो हुजे कि हे मुंहिंजे मथां इल्ज़ामात न आहिनि, हे इल्ज़ामात अदलिया ते आहिनि, इहो अटैक अदलिया ते आहे, मुंहिंजे मथां न आहे। मां ॻाल्हि थो कयां जस्टिस मुज़ाहिर नक़वी जी, जंहिं ते हिन महिल सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस थो हले। सियासत जी ॻाल्हि कंदासीं प्रोग्राम जे आगाज़ में। यकीनन सियासत इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अॼुकल्ह जे ॾींहं में इलेक्शन जो दौर आहे, हर को तयारी करे थो। अॼु बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पंहिंजे वर्कर्स सां ख़िताब कंदे हिकिड़े वॾो कन्वेंशन सां ख़िताब कंदे महिल चयो कि अगरि इलेक्शन खां अॻु में ई सिलेक्शन थी वई त उहो ई थींदो, हिकिड़ो माण्हू वज़ीर आज़म ठहंदो ऐं ॿियूं पार्टियूं एहतजाज ऐं धरने जी सियासत कंदी। ऐं अजब इत्तेफ़ाक़ इहो आहे कि असांजे निगरां वज़ीर आज़म अनवार उल हक काकड़ साहब बि हिकिड़ी अहिड़ी स्टेटमेंट ॾिनी आहे। उहो फरमाइनि था कि 1970 खां पोइ जेतिरा बि इलेक्शन्स थिया आहिनि सभिनीनि में का न का धांधली, का न का इल्ज़ामात, का न का प्रॉब्लम थी आहे। हिकिड़ी पार्टी खटंदी आहे, ॿियूं सभु पार्टियूं एहतजाज ते लही ईंदियूं आहिनि ऐं इहा हिकिड़ी रिवायत आहे जेका लॻे थो हाणे क़ाइमु रहंदी, जेको 2018 में बि थी, 2024 में बि थींदी। यकीनन अदालती कार्रवाई भी डिस्कस कंदासीं, पर हाणे सियासत ते ॻाल्हि शुरू कई आहे त मूं सां गॾु मौजूदु आहिनि तर्जुमान बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, ज़ुल्फ़िकार बदर साहब। ज़ुल्फ़िकार साहब, थैंक यू सो वेरी मच सर फॉर गिविंग अस योर प्रेशियस टाइम। सर, मेरा पहला सवाल आपसे आज ये है, आसिफ अली जरदारी साहब की स्टेटमेंट उनकी आई कि उनको पूरा एतमाद है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपने नैरेटिव को दोहरा रहे हैं, अपनी डिमांड को दोहरा रहे हैं, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस और सिलेक्शन इलेक्शन से पहले काबिल कबूल नहीं। तो लोगों में एक तासुर पैदा हो गया है। बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स ने ये रिपोर्ट भी किया है कि कुछ तजाद पाया जाता है, डिफरेंसेस पाई जाती हैं आसिफ अली जरदारी साहब की स्टेटमेंट में, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की स्टेटमेंट में। क्या ये दोनों एक ही पेज पर हैं जुल्फ़िकार साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जतोई साहब, आपने अपने प्रोग्राम में बुलाया। प्लेजर सर। देखिए, मैं इसको बिल्कुल कैटेगोरिकली आपको बताऊं कि आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक ही पेज पे हैं। और आसिफ अली जरदारी साहब की जो स्टेटमेंट थी इलेक्शन कमीशन के ऊपर एतमाद की, वो बिल्कुल बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो बारहा दफा कह रहे हैं फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के हवाले से, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी कहा है कि आपकी जिम्मेदारी है, कॉज तासुर ये पाया जा रहा है कि किसी को फेवर दी जा रही है, तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और सुप्रीम कोर्ट को ये कह रहे हैं कि आप इंश्योर करें कि इलेक्शन जो हो वो फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट हो। मैं समझता हूं कि ये उसी बात की तस्दीक है, बल्कि इसमें एडेड वैल्यू बात है कि जो आसिफ अली जरदारी साहब कह रहे हैं, उन्होंने उसके ऊपर इदारे पे एतमाद का इजहार किया और एतमाद के इजहार के बाद बिलावल साहब कह रहे हैं कि आप उसी इदारे को कि आप इंश्योर करें फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। इवन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी उन्होंने रिक्वेस्ट की है, कॉज इस मुल्क में फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन का होना बड़ा जरूरी है। कॉज अब पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं है कि एक दफा फिर धांधली ज़दा इलेक्शन हो, जैसे माजी के बहुत सारे इलेक्शंस के अंदर हुआ और जिस तरह 2018 के ऊपर एक सिलेक्टेड गवर्नमेंट थोप दी गई पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम के ऊपर। तो लिहाजा वो कह रहे हैं कि इस मुल्क को अगर मिसाइल से निकालना है और तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस, स्टेक होल्डर्स को इकट्ठे चलना है, मुल्क के अवाम को मिसाइल से निकालना है, तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो। और ये जो मीडिया के अंदर ऐसी परसेप्शन क्रिएट की जाती है, ये अजम्पशंस है, ऐसा कुछ भी नहीं है। दोनों जो हमारे लीडरान है आसिफ जरदारी साहब और बिलावल साहब, दोनों एक ही पेज में है और किसी किस्म का कोई तफरका नहीं पाया जाता उन दोनों के। और क्या जुल्फ़िकार साहब, उतना ही भरोसा आसिफ अली जरदारी साहब को निगरां हुकूमत पर भी है जितना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर है? मैं सवाल इसलिए पूछ रहा हूं कि काकड़ साहब की एक स्टेटमेंट चल रही है कि पीपल्स पार्टी के लेवल प्लेइंग फील्ड के बयान को संजीदा नहीं लेता, पीपल्स पार्टी मजलूम बनकर अपने वर्कर से वोट लेना चाहती है। देखिए, इस तरह की स्टेटमेंट से काकड़ साहब को अवॉइड करना चाहिए। ही इज इंटरिम प्राइम मिनिस्टर, हमारी पार्टी उनकी इज्जत करती है, बट जब वो इस तरह की स्टेटमेंट देते हैं, ही बिकम्स अ पार्टी टू द पॉलिटिकल पार्टी, तो ही शुड अवॉइड गिविंग सच स्टेटमेंट्स।
وہ ان کو پارٹی نہیں بننا چاہیے. وی انڈرسٹینڈ کہ ان کی جو ہے ایک پولیٹیکل افیلیشن ایک پارٹی کے ساتھ ہے, اور ان کی پارٹی نے مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کر لیا ذوالفقار صاحب. جی اس پارٹی سے اس پارٹی کے اندر جب یہ تھے, یہ سینیٹر تھے, اس ٹائم پہ ان کو لگ رہا تھا کہ اس پارٹی سے بھی ان کو کوئی خیر نہیں ملنی, تو ہی واز لوکنگ فارورڈ ٹو جوائن سم ادر پولیٹیکل پارٹی, بٹ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر مہربانی کی کہ وہ پرائم منسٹر بن گئے. اس ٹائم پہ 4 دن پہلے انہوں نے سینٹ کے اندر یہ پی ایم ایل این کے ایک لیڈر سے یہ بات کی تھی. تو میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ انٹرم پرائم منسٹر ہے اور ان کو پولیٹیکل جو گیم کے اندر ہے پولیٹیکل بائسز سے اوائڈ کرنا چاہیے. لیٹ دا الیکشن کمیشن آف پاکستان ٹیک اوور دا الیکشن میٹرز اینڈ دے شوڈ بی نیوٹرل. دا انٹرم گورنمنٹ شوڈ بی نیوٹرل. ان کو ڈے ٹو ڈے افیئرز کو ہینڈل کرنا چاہیے, نہ کہ انٹرفیئر کریں وہ پولیٹیکل پارٹیز کے میٹر میں اور وہ پارٹی بنے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ. ذوالفقار صاحب, کیا عدالتیں ہمارے ملک میں نیوٹرل ہیں؟ یہ سوال میں آپ سے اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ احتساب عدالت نے نواز شریف صاحب کو بڑی سزائیں سنائی تھیں. اگر میں آپ کو یاد دلانا چاہوں سر, دسمبر 2018 میں عزیزیہ اسٹیل ملز ریفرنس میں 7 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی. فلیگ شپ انویسٹمنٹ ریفرنس میں جائیداد ضبط کی سزا سنائی گئی تھی. 4.25 ارب روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا تھا. احتساب عدالت نے جولائی 2018 میں ایون فیلڈ ریفرنس میں 80 لاکھ پاؤنڈ جرمانہ نواز شریف پر, 20 لاکھ پاؤنڈ جرمانہ مریم نواز صاحبہ پر اور جائیداد ضبط کے فیصلے سنائے تھے. لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ سر ہم جانتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مریم نواز صاحبہ کو بھی اور کیپٹن صفدر صاحب کو بھی باعزت بری کیا, کلین چٹ دے دی. اب نواز شریف صاحب کل پیش ہونے جا رہے ہیں, آج بھی وہ پیش ہوئے عدالت میں, احتساب عدالت میں, تو 30 نومبر تک بیان ریکارڈ کرانے کا حکم آ گیا. کل وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہو رہے ہیں عزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنس کی سزا کے خلاف اپیلوں کے لیے. تو لگ یہی رہا ہے, جو لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں ان کو ریلیف مل جائے گا. آپ سر ہمارے ملک کے عدالتی نظام کو نیوٹرل سمجھتے ہیں کیونکہ ایک جج سزا دیتا ہے, دوسرا جج معاف کر دیتا ہے, یا وہ جج غلط ہے یا یہ جج غلط ہے, لیکن کوئی یہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے کہ کوئی جج بھی غلط ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, میں اس کے اندر اپنا اوپینین یہ دیتا ہوں کہ اس ملک میں یہ ضروری ہے کہ دے شوڈ بی دا لا, کورٹس آف لا, ناٹ دا کورٹ آف جسٹس. ان کو قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے, نہ کہ انصاف کے مطابق کرنا ہے. انصاف تبھی مل سکے گا جب یہ قانون کے مطابق فیصلے کریں گے, نہ کہ اپنے بائسز کے مطابق کریں گے. جہاں پہ ججز کبھی بھی نیوٹرل نہیں رہے, بیکاز اس ملک میں بیوروکریٹس بھی پولیٹیکل ہے, ججز بھی, جرنلز بھی, اور بزنس کمیونٹی بھی. ہر ایوری پرسن از پولیٹیکل. کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو پولیٹیکل نہیں ہے. جو بولے میں نیوٹرل ہوں وہ غلط بات کرتا ہے, غلط بیانی کرتا ہے. اور یہ جو فیصلے آپ بتا رہے ہیں کورٹ سے آتے ہیں, بیسیکلی یہ بائسز کے فیصلے ہوتے ہیں. کسی کو کوئی پسند ہوتا ہے, کسی کو نہیں پسند ہوتا. جس کو جو پسند ہوتا ہے اس کے حق میں فیصلہ آ جاتا ہے, جس کو جو پسند نہیں ہوتا اس کے خلاف آ جاتا ہے. ہم نے تو ساری زندگی پچھلے 20, 25, 30 سالوں میں یہی دیکھا ہے کہ ہمیں تو انصاف کبھی بھی اس طرح اس سپیڈ پہ نہیں ملا. ہمیں تو 10 سال لگ گئے انصاف لیتے ہوئے. ٹرائل کورٹ سے ہمیں ٹرائل کرتے کرتے 10 سال لگ گئے. میں نے اپنے والد کو کئی مقدمات میں دیکھا کہ ان کو تو پورا جو ہے انصاف ملتے ملتے سال کئی ڈیکیڈ لگ گئے. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ یہ پسند اور ناپسند کے فیصلے ہوتے ہیں. کاش ہمارے ملک میں امیر, غریب, طاقتور, کمزور کے لیے ایک برابر کا قانون ہو جائے, تو پھر یہ فرق نہیں رہے گا. پھر سب کے لیے قانون ایک برابر ہوگا کہ ایک طاقتور کے لیے, ایک امیر کے لیے, ایک کمزور کے لیے, ایک غریب کے لیے جب قانون ایک جیسا ہوگا, پھر آپ اور میں یہ باتیں نہیں کر رہے ہوں گے. پھر ہمیں یہ پتا ہوگا کہ عدالتیں نیوٹرل ہیں, عدالتیں قانون کے مطابق فیصلہ کر رہی ہیں, اور جو بھی فیصلہ آئے گا وہ چاہے مجھے پسند ہے یا نہیں پسند, ہمیں اس کو منوان تسلیم کرنا ہے اور اس فیصلے کی رسپیکٹ کرنی ہے. یقیناً سر, وہ فیصلہ آیا تھا ملٹری کورٹس کے خلاف سپریم کورٹ میں, اور پھر ہم نے دیکھا کہ سینٹ کے اندر ایک دن میں اچانک سے قرارداد منظور کر لی گئی, اور آج رضا ربانی صاحب افسوس کر رہے تھے اس کے اوپر, اور بھی دیگر رہنما افسوس کر رہے تھے. اس میں بزنجو صاحب, طاہر بتنجو صاحب ہمارے سینیٹر کہتے ہیں کہ اگر ملٹری کورٹس نے ہی سارے فیصلے کرنے ہیں تو سول کورٹس بند کر دینی چاہیے. اس وقت ملک میں جو سیاسی ماحول ہے ذوالفقار صاحب, انپریسیڈنٹڈ ہے, میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا. آپ نے اگر دیکھا ہے تو میں بتائیے, کیونکہ مستقبل بڑا انسرٹن ہے. ہر کوئی سلیکشن کی باتیں کر رہا ہے, الیکشن کی باتیں نہیں کر رہا. الیکشن ڈیٹ کے اوپر سوال اٹھائے جا رہے ہیں, جبکہ چیف جسٹس نے کہا ہوا ہے کہ کوئی شک ٹیلی ویژن پہ نہ دکھائے. تو اس وقت جو انسرٹنٹی ملک میں ہے,
پولیٹیکل سیناریو کی وجہ سے ذوالفقار صاحب وہ آپ کی نظر میں کتنی خطرناک ہے؟ دیکھیں دس از ویری انفارچونیٹ کہ پاکستان کے اندر جو انسرٹینٹی ہے خاص طور پہ پولیٹیکل اور اکنامک سٹیبلٹی کے حوالے سے وہ بہت زیادہ ہے، کیوس بڑھتا جا رہا ہے، انسرٹینٹی بڑھتی جا رہی ہے اور ایمبیگوٹیز ہیں لوگوں کے، پیپل ہیو لاٹ آف کیوریز کوسچنز کمنٹس اباؤٹ دا پولیٹیکل کرنٹ سینیریوز. تو یہ جو ماحول تھا یہ پہلے بھی تھا بٹ اس ٹائم پہ میڈیا اتنا پاورفل نہیں تھا. آج تھینکس ٹو دا پاورفل میڈیا اور سوشل میڈیا جس کی وجہ سے چیزیں سامنے نظر آ جاتی ہیں، ورنہ 88 کے الیکشن میں پیپلز پارٹی کے ساتھ زیادتی ہوئی، 1990 کے الیکشن میں آئی جی اے بنائی گئی، وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ زیادتی ہوئی. جیتے ہوئے جو الیکشن تھے شام کو پریزائڈنگ آفیسر نے، ریٹرننگ آفیسر نے پیپلز پارٹی کا اناؤنس کیا کہ کینڈیڈیٹ جیت گیا ہے، لیکن صبح پی ٹی وی نے جو فیصلہ کیا وہی نتیجہ ہوتا تھا. تو یہ 93 میں بھی ایسا ہوا، 97 میں بھی ایسا ہوا، 2002 کے اندر بھی پیپلز پارٹی کو ڈیمیج ہوا. ایک ووٹ سے جمالی صاحب کو وزیر اعظم بنایا گیا، پیپلز پارٹی کے 10-11 لوگ توڑ دیے گئے، پیٹریوٹ بنا دی گئی. تو انفارچونیٹلی یہ ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے. 2008 میں بھی جو الیکشن ہوا پیپلز پارٹی کی 2 اکثریت تھی، اس کو کٹ ڈاؤن ٹو سائز کیا گیا. یہ ہمیشہ سے ہی ایسا ہے، لیکن اب بات یہ ہے کہ ہمیں ماضی سے نکلنا ہے. وی ہیو ٹو transform our country. We have to give opportunities to the youth and women of this country. ہمیں لوگوں کو opportunities دینی ہے، اس ملک کا اکنامک سٹرکچر چینج کرنا ہے، اس ملک کا اکنامک سائیکل کو چلانا ہے. کاز پاکستان کو اگر کمپیئر کیا جائے with the countries جو اس کے آگے پیچھے آزاد ہوئی ہیں اور جو اس کے بعد آزاد ہوئی ہیں، ان ملکوں نے بہت زیادہ ترقی کی ہے. تو ان ملکوں کے ماڈلز کو فالو کرنا چاہیے کہ ہمارے میں ایسا کیا پرابلم تھا کہ ہم ترقی نہیں کر سکتے. ہم کو اوپر سے لکھوا کے نہیں لے کے آئے ہوئے کہ ہم ترقی نہیں کر سکتے. ہمیں ترقی کرنے کے لیے یہاں کے ماحول کو، انوائرمنٹ کو اور یہ جو کیوس ہے اس کو ختم کرنا ہے. اور اس کے لیے تمام پولیٹیکل فورسز کو ذاتیات سے باہر نکل کے، پولیٹیکل پارٹیز کو، ان کی لیڈرشپ کو، پرانا جو ٹرانزیکشنل سٹائل ہے اس کو چھوڑ کے ٹرانسفارمیشن کی طرف آنا ہے. ہمیں وی ہیو ٹو بلیو ان دا انوویٹو لیڈرشپ، وی بلیو ان دا کریکٹر لیڈرشپ، وی بلیو ان دا کریٹو لیڈرشپ، وی بلیو ان ویژنری لیڈرشپ. ہمیں ٹرانزیکشنل لیڈرشپ کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو کہ 360 ڈگریز پہ کام کرے اور تمام پولیٹیکل فورسز کو ساتھ لے کے چلے. اینڈ دس از اونلی پاسبل وین آپ جیسے، ہمارے جیسے سارے ینگ لوگ اور نوجوان لوگ تمام پولیٹیکل فورسز کو ساتھ لے کے چلیں اور اچھا ایک لیڈر ہو جو ملک کے لیے بہتر سوچ سکے، نہ کہ پرانے سٹائل. کیونکہ یہاں پہ ایک بہت بڑا جو لوگوں پہ تہمت لگتی ہے کہ یہاں پہ لوگ پولیٹیشینز کو، جرنلز کو اور ججز کو جو ہے بلیم کرتے ہیں. سب سے بڑا مسئلہ یہاں پہ بیوروکریٹک ہرڈلز کا ہے کہ یہاں پہ بیوروکریسی آپ کو کام نہیں کرنے دیتی. سعودی ولیہ جو کراؤن پرنس ہے، انہوں نے پاکستان کے آرمی چیف کو کہا کہ آپ اپنی بیوروکریسی کو ٹھیک کر لیں. تو اور بیوروکریسی جو ہے ان ملکوں کے ماڈل کو سٹڈی کرنا چاہیے جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں اور بہت سارے ملک ہیں کہ وہ بیوروکریسی کو ختم نہیں کر سکے بٹ انہوں نے اس کے ساتھ پیرلل سٹرکچر ڈیولپ کیے اور ان ملکوں نے ٹرانسفارمیشن کرنی تھی. آج دیکھیں کہ وہ ملک کیسے ترقی کر رہے ہیں. ہمیں بھی یہ سوچنا ہوگا کہ ہمیں اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے اور اکنامک انسٹیبلٹی سے بچنا ہے، کیوس اور ایسی انسرٹینٹی سے باہر نکلنا ہے. اس کے لیے تمام پولیٹیکل فورسز کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا. یہی وجہ ہے نا، اگر سول سروسز کا یہ حال نہ ہوتا تو آج ہمیں سول سپریمیسی کا ذکر نہ کرنا پڑتا. سر آخری سوال آپ سے پوچھوں گا ذوالفقار صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب کے سامنے اس وقت کون سے بڑے چیلنجز ہیں؟ ان کے پاس بہت سارے چیلنجز ہیں، کوئی ایک چیلنج نہیں ہے. ان کو اپنی پارٹی کی الیکشن کمپین کا چیلنج ہے، ان کو اپنی سیکیورٹی کا چیلنج ہے، پھر ان کو ملک کے اندر ٹرانسفارمیشنل جو اسٹرکچرل ریفارمز کرنے ہیں اس کا چیلنج ہے، اور پھر اس کے بعد پاکستان کے اندر تمام پولیٹیکل فورسز کو ساتھ لے کے چلنے کا چیلنج ہے. پھر پاکستان کو اس اسٹرکچر پہ فورن پالیسی کے حوالے سے، اکنامک پالیسی کے حوالے سے، ایگریکلچر کے حوالے سے، ڈیفنس کے حوالے سے، بارڈر مینجمنٹ کے حوالے سے بہت سارا، اور سول ملٹری ریلیشن کو بہتر طریقے پہ لے کے چلنے پہ ان کے پاس چیلنجز ہی چیلنجز ہیں.
لیکن یہ صرف ان کا چیلنج نہیں ہے, یہ ہر پولیٹیکل پارٹی کے لیڈرشپ کا چیلنج ہے, اور یہ وہی چیلنج قبول کر سکے گا اور کامیاب ہو سکے گا who has the gut, who has the energy, who has the charisma, who has the vision and who has the delivery to perform for the people of Pakistan, کہ آپ پاکستان کو آئندہ نیکسٹ لیول پہ لے کے جانے کے لیے ایسے ریفارمز لے کے ایسے اسٹرکچرل ریفارمز کریں کہ آپ پاکستان کے اندر ایک ٹرانسفارمیشن کر سکیں. اینڈ آئی تھنک بلاول بھٹو زرداری, I don't only think, I am pretty sure and I believe کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب is the only person who can make a difference and create an impact to take Pakistan youth and women to next level and change Pakistan for the betterment Right. of this country and people of Pakistan. Thank you so very much ذوالفقار بدر صاحب. ترجمان بلاول بھٹو زرداری ساسا گاڈیا انہوں نے واضح کرے چھڈیو کہ یقیناً بلاول بھٹو زرداری ساموں کھوڑ سارا چیلنجز آہن, پر وہ تیار ہیں اہنن چیلنجز سے مقابلو اگ میں بھی کرے چکیا ہیں. پاکستان میں سیاسی ماحول 1980 بلکہ 70 کھاں چینج ہی کون تھو, اساگی غلطیوں پاण ریپیٹ تا کیوں, سکھوں کون تا پانجی غلطن کھا جنहिं जे करे اج پاکستان جو یہ حال تھو. ہکڑی بریک کا پو ڈسکس کنदासे عدالتن کے. ویلکم بیک ٹو اسٹریٹ فارورڈ. اج کل اساں لائی ॿुधंदा आहियूं फ्री एंड फेयर इलेक्शंस. बिल्कुलु उहा हिकिड़ी ॿी टर्मिनोलॉजी बि आहे, फ्री एंड फेयर ट्रायल. अदलो इंसाफ़ जो निज़ाम कंहिं बि मुल्क जी तरक़ी लाइ तमामु अहमियत रखंदो आहे. ऐं अगरि कंहिं मुल्क में ग़रीब लाइ कानून ॿियो, रईस लाइ कानून ॿियो, त उहे मुल्क तरक़ी न कंदा आहिनि. सदाईं फाथल रहंदा आहिनि जीअं असां फाथल आहियूं. ऐं असांजे मुल्क में असांखे ख़बर आहे कि इंसाफ़ जे लाइ माण्हुनि खे छा छा करिणो पवंदो आहे. 10, 20, 30 साल गुज़री वेंदा आहिनि अदालतुनि जा चकर लॻाईंदे लॻाईंदे, पोइ किथे वञी फ़ैसिलो ईंदो आहे, इंसाफ़ मिलंदो आहे, उहो बि अलाह रहम करे. ऐं अॼुकल्ह बि अदालतुनि में जेको थिए पियो, 3 वॾी शयूं आहिनि जेके अॼु मां पंहिंजे एक्सपर्ट सां डिस्कस थो करणु चाहियां. अॼु वरी असां ॾिसूं था कि हिकिड़ो सिटिंग सुप्रीम कोर्ट जो जज अदालत में दरख़्वास्त थो दायर करे कि मूंखे इंसाफ़ खपे. जॾहिं हिकिड़े जज खे इंसाफ़ कोन थो मिले, सुप्रीम कोर्ट जे सिटिंग जज खे, आम पाकिस्तानी जो हाल छा हूंदो. अॼु असां ॾिसूं था कि अदालतुनि में नवाज़ शरीफ़ साहब खे वॾो रिलीफ थो मिले. जॾहिं अॻु में अदालतूं एहतसाब अदालत नवाज़ शरीफ़ साहब खे सज़ाऊं ॾींदी हुई, 7 सालनि जी, 10 सालनि जी, अरबे रुपयनि जा जुर्माना, ज़ब्त कयो सॼी प्रॉपर्टी. हुन महिल अदालतूं ग़लतियूं ग़लति फ़ैसिला पियूं ॾियनि या अॼु. ऐं अगरि को जज ग़लति फ़ैसिला थो ॾिए त हुन सां को सुवाल छो थो पुछे. ऐं हिकिड़ी ॿी इंपॉर्टेंट शइ अदालती मामलनि सां जुड़ियल आहे. अॼु सेनेट जो इजलास, वॾो गर्मा गर्म इजलास हुयो. रज़ा रब्बानी साहब वॾी इमोशनल नज़र आया इजलास जे अंदरि. ऐं वरी मिलिट्री कोर्ट्स जी ॻाल्हि थी, वरी हुन करारदाद जी मज़म्मत थी जेको हिकिड़े ॾींहं में शेड्यूल में शामिल थी वई, जंहिंमें मिलिट्री कोर्ट्स खे प्रमोट कयो वियो, जंहिं ते अॼु ताहिर बिज़ंजो साहब स्टेटमेंट ॾिनी कि अगरि सॼा फ़ैसिला मिलिट्री कोर्ट्स खे करणा आहिनि त सिविल कोर्ट्स बंदि कयो. हिननि जो कहिड़ो कमु. यकीननि खोड़ सारी शयूं डिस्कस करण लाइ मूं सां गॾु मौजूदु आहिनि लीगल एक्सपर्ट आहिनि याया फरीद साहब. थैंक यू सो वेरी मच सर, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला. याया साहब, पहला सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आज भी एक सिटिंग सुप्रीम कोर्ट का जज इंसाफ का मुतलाशी है. मुझे कुछ काजी फायज़ ईसा साहब का जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस चला था, रेफरेंस चला था, मुझे वो याद आ गया. एक्यूजेशंस भी सेम है, आमदन से ज़ायद असासे, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल. और फिर काजी फायज़ ईसा साहब बाइज़्ज़त बरी हुए थे. आज जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब ने तो दरख्वास्त भी दायर कर दी सुप्रीम कोर्ट में और कहा कि ये मुझ पर हमला नहीं है, ये अदलिया पर हमला है. आखिर ये मामला है क्या? आप इस पर क्या कानूनी राय रखते हैं याया साहब? लेकिन जो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल सुन रही है, मुझे ये लगता है कि ये सबसे बड़ा चैलेंज होगा जस्टिस काजी फायज़ ईसा के लिए, जिन्होंने अभी अपनी पोजीशन को संभाला है और जो जुडिशल रिफॉर्म्स करना चाहते हैं. And who has gone through it himself, वो खुद भी इस सिचुएशन से गुजरे हैं, सिचुएशन से गुजर चुके हैं. और अगर आप पास्ट में देखें तो जस्टिस शौकत सदीकी का भी रेफरेंस था, जिसकी वजह से पब्लिक के अंदर भी और मीडिया के अंदर भी जो स्क्रूटनाइज होता रहा. तो ये आई थिंक एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा. उसकी वजह देखें ये है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो आपकी हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है रिगार्डिंग एक्सेस टू जस्टिस, रिगार्डिंग द प्रिंसिपल्स ऑफ जस्टिस के. और इस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने ही फेयरनेस और बायसनेस और ट्रांसपेरेंसी का क्वेश्चन जो है वो उठ चुका है. और एक सिटिंग जज जो है वो कह रहे हैं कि ये जो कॉम्पोजिशन है वो उसके अंदर एक बायसनेस नजर आती है. और उसकी एक हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट भी है. उस कॉन्टेक्स्ट में ये है कि पास्ट के अंदर हमने देखा कि
जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस तारिक मसूद और जस्टिस मुनीब अख्तर की तरफ से जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ कुछ ऑब्जर्वेशंस भी आई जब जुडिशल कमीशन जब इनकी एलिवेशन हो रही थी एज अ सुप्रीम कोर्ट जज, जब भी जस्टिस काजी फायज ईसा की तरफ से डाइसेंटिंग नोट था, उस डाइसेंटिंग नोट में भी उनके एसेट्स का क्वेश्चन था और उनके कुछ जजमेंट्स के ऊपर भी उनके कुछ रिजर्वेशंस थी। तो उसमें जो है इस वजह से और कुछ और भी वजूहात की वजह से ये एलिगेशन जो है वो रेस किया है जज साहिब ने कि जो उनके खिलाफ हेयरिंग्स होंगी उसमें ऑलरेडी जो कॉम्पोजिशन है जुडिशल काउंसिल की, उनका एक ऑलरेडी माइंडसेट जो है वो उन्होंने ऑलरेडी अपनी ऑब्जर्वेशन में पहले दिया हुआ है। और ये चैलेंज इसलिए है क्योंकि देखिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने जो प्रोसीडिंग्स होंगी उसका एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट आता है आपकी बाकी जुडिशरी के ऊपर ही, क्योंकि जब आपकी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पे ही ये क्रिटिसिज्म हो रही हो कि उसके अंदर जो है वो बाइसनेस है या फेयरनेस के तकाजे पूरे नहीं होते, तो आप एक्सेस टू जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट ने जिसके प्रिंसिपल सेट करने वो उस कन्विंस नहीं कर सकती अपनी बाकी जुडिशरी को या बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं, ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं। इजाजत दें, मुझे याद पड़ता है सर काजी फायज ईसा साहब के ऊपर रेफरेंस जब फाइल हुआ था तो उन्होंने फैजाबाद धरना केस का फैसला दिया था जो कि ताकतवर हल्कों को पसंद नहीं आया था। नकवी साहब ने ऐसा क्या किया है कि ताकतवर हल्के उनसे नाराज हो रहे हैं? जैसे जस्टिस नकवी का सिर्फ ये एक इशू नहीं है कि ताकतवर हल्के जो है वो उनसे नाराज हैं, उसमें एक और मेजर कंसर्न ये है कि पिछले कुछ काफ़ी सालों से इस तरह की बातें जो हैं वो लीगल फ्रेटर्निटी में, मीडिया में और सिविल सोसाइटी में काफ़ी टाइम से फैलती आ रही थी कि इनके एसेट्स का जो है वो एक क्वेश्चनेबल एसेट्स उनकी एक्यूमुलेशन हुई है और उनकी जो जजमेंट्स हैं उसमें फेयरनेस नज़र नहीं आती, इन्फ्लुएंस जजमेंट लगती है। तो ये ऑलरेडी लीगल फ्रेटर्निटी से भी प्रेशर था कि जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के, और फिर 10 कंप्लेंट्स फाइल हो गई आपके सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। तो ये जितने भी फैक्टर्स हैं ये सारे ऐड ऑन करते हैं कि इन कंप्लेंट्स को जिस तरीके से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो लेकर चल रही है और एक्सपेडाइट कर रही है और उसको उसके ऊपर फैसला करना चाहती है। तो मुझे लगता है कि अपार्ट फ्रॉम द फैक्ट कि उनकी जजमेंट्स में कोई प्रॉब्लम थी, लेकिन ये भी इम्पॉर्टेंट है कि ऑलरेडी उनकी जो क्रेडिबिलिटी थी वो क्वेश्चनड थी और लीगल फ्रेटर्निटी के अंदर ये बातें होती आ रही हैं जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के खिलाफ। तो आई थिंक ये भी कुछ फैक्टर्स हैं। बस मुझे शक ये लग रहा है याया साहब कि जिस तरीके से फैजाबाद धरना केस के फैसले की रिव्यू पिटीशंस एक एक करके वापस ली गई है ना आजकल, तो उसी तरीके से ऐसे ये वाली कंप्लेंट्स भी ना वापस ले ली जाएं। अच्छा मुझे ये बताइए याया साहब, अब एक अदालत 2018 में नवाज शरीफ साहब को सज़ा देती है, ठीक ठाक लंबे केसेस चलते हैं, सज़ाएँ होती हैं। दूसरी अदालत मरियम साहिबा को और कैप्टन सफदर साहब को तो बाइज़्ज़त बरी कर देती है। तवक्को ये की जा रही है कि आने वाले रोज़ यानी कल नवाज शरीफ साहब को भी बाइज़्ज़त बरी कर दिया जाएगा। फिर ये अदालत उज़्मा जो हायर कोर्ट होती है वो लोअर कोर्ट से ये सवाल क्यों नहीं पूछती कि आपने कौन से कानून के तहत, कौन से एविडेंस, कौन से सबूत के तहत आपने सज़ा दी थी, गलत सज़ा दी थी, आपको सज़ा मिलनी चाहिए कि आपने गलत फैसले किए, या तो ये वाले जज गलत हैं जो अब फैसला कर रहे हैं या तो वो वाले जज गलत थे जो पहले फैसला कर रहे थे। कोई इंसाफ क्यों नहीं करता इसके ऊपर याया साहब? देखिए जो मियां नवाज शरीफ के खिलाफ केसेस हैं उसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि वो केसेस मेरिट्स के ऊपर फैसला उनका होना चाहिए। जिस तरीके से वो प्रोसीडिंग्स पास्ट में चली और जिस तरह की एलिगेशंस उन प्रोसीडिंग्स के ऊपर आई, जैसे जस्टिस अरशद मलिक का सारा वाक़या आया, उससे ये जितनी भी प्रोसीडिंग्स थी, जिस तरीके से रेफरेंस बनाए गए, जिस तरीके से सजाएं दी गई, वो भी टेंटेड ही थी। तो उसकी क्रेडिबिलिटी जो है वो ऑलरेडी क्वेश्चन तो पास्ट में थी ही थी। अब इम्पॉर्टेंट ये है कि जो अदालतें जो अपील्स सुन रही हैं वो जो फैसला करे वो मेरिट के ऊपर फैसला करें, और ज़रूरी नहीं है कि मेरिट पे फैसले करने का मतलब ये है कि जो ट्रायल कोर्ट ने जजमेंट्स दी उनको वो ओवरटर्न भी हो सकती हैं, वो ओवर रूल भी हो सकती हैं। एपेलेट कोर्ट बनाने की रीज़न ही यही होती है कि ट्रायल कोर्ट की जो जजमेंट है उसका अप्रेजल किया जाए। तो ट्रायल कोर्ट में जो याया साहब ट्रायल कोर्ट में जो गलत फैसले करते हैं उन जजों को सजा कौन देगा? देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट आप एक इशू के ऊपर बात कर रहे हैं कि जो ट्रायल कोर्ट के अंदर अगर गलत अप्रेजल हो एविडेंस की या गलत अप्रेजल हो प्रोसीडिंग्स की, तो उसका जो इफेक्ट है वो जजेस के ऊपर क्यों नहीं जाता। देखें प्रॉब्लम ये है कि आपने एपेलेट कोर्ट जो है वो इसी रीज़न से बनाई होती है कि अगर तो कोई ओमिशन हो जाए इन द लोअर कोर्ट
تو وہ آپ اپیل کے اندر ٹھیک کر سکتے ہو. اسی طریقے سے آپ نے ایک سیکنڈ اپیل بھی پرووائڈ کی ہے جب آنریبل سپریم کورٹ اسی ہائی کورٹ کی ججمنٹ کو دیکھتی ہے اور اس کا اپریزل کرتی ہے. تو جوڈیشری نے آلریڈی ایک پروسیس سیٹ ڈاؤن کیے ہوئے ہیں اسی چیز کو دیکھنے کے لیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب لوور کورٹس کے ججز کی پروموشنز ہوتی ہیں تو اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کتنی ججمنٹس اپیل کے اندر اوور رول ہوئی یا اوور ٹرن ہوئی, اور وہ امپیکٹ آتا ہے جوڈیشل پروموشنز یا جوڈیشل ٹرانسفرز کے اوپر. لیکن اگر میں میاں صاحب کے کچھ کیسز کی بات کر لوں, دیکھیں توشہ خانہ کا ایک کیس ہے جو چل رہا ہے جس کے اوپر آج بھی پروسیڈنگز میں نیب کو کہا گیا کہ وہ انڈر سیکشن 342 آف CRPC ان کی سٹیٹمنٹس نواز شریف کی ریکارڈ کی جائے. دیکھیں توشہ خانہ کا جو کیس ہے, اب دو کیسز ہیں جو آج کل توشہ خانہ کے مشہور ہیں, ایک عمران خان کا کیس ہے اور ایک میاں نواز شریف کا کیس ہے. اگر آپ کو میں لیگل رائے دوں تو میاں نواز شریف کا جو توشہ خانہ کا کیس ہے وہ ایک ویک کیس ہے, وہ ایک ویک ریفرنس ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں میاں صاحب کے کا جب یہ واقعہ ہوا تو ہی واز ناٹ اے پبلک آفس ہولڈر. کیبنٹ توشہ خانہ جو ہے وہ کیبنٹ چلاتی ہے کیبنٹ رولز کے انڈر, اور کیبنٹ نے ان رولز کو ریلیکس کیا اور پھر بینیفیشری بن گئے میاں نواز شریف. اب امپورٹنٹ یہ ہے کہ پروسیکیوشن کو ایک کازیشن ڈھونڈنا پڑے گا کہ یہ جو رولز کی ریلیکسیشن ہوئی تھی اس میں بینیفیشری کا کوئی رول تھا. جو ریفرنس نیب نے توشہ خانہ کا فائل کیا ہے اس کے اندر یہ کازیشن مسنگ ہے, اور یہ کازیشن جو ہے یہ مسنگ ہونا اس کیس کو بالکل زیرو کر دیتا ہے. بیکاز اگر تو بینیفیشری نے کوئی انفلوئنس کر کے یا کوئی اپنی پاورز کو استعمال کر کے اگر رولز کی امینڈمنٹ یا ریلیکسیشن میں رول نہیں پلے کیا تو آپ بینیفیشری کو کس طریقے سے قصوروار ٹھہرا سکتے ہیں. تو آئی تھنک نیب کے اوپر یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ کس طریقے سے وہ یہ کازیشن کو ڈیولپ کریں. بیکاز امپورٹنٹ یہ ہے کہ دیکھیں عمران خان واز اے پبلک آفس ہولڈر, اس کے اندر ایک انفرڈ انفیرنس کا ایک کا پرنسپل آ جاتا ہے. بٹ میاں صاحب واز ناٹ اے پبلک آفس ہولڈر. اس وقت پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی تھے, صدر آصف علی زرداری تھے, تو نواز شریف واز اے کامن مین. تو آپ ان کو بینیفیشری تو آپ نے ڈکلیئر کر دیا ہے, لیکن ہاؤ ڈڈ دیٹ بینیفیشری پلے اے رول ان امینڈنگ دا رولز آف کیبنٹ فار توشہ خانہ, وہ لنک جو ہے وہ نیب کے ریفرنس میں ابھی مسنگ ہے. تو اور نیب کے لیے آگے چیلنج ہوگا. یعنی کل عزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنس میں بھی مریم صاحبہ کیپٹن صفدر کی طرح نواز شریف صاحب بھی باعزت بری ہوں گے آپ کی نظر میں؟ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ کل ہائی کورٹ سے کیا فیصلہ ہونے والا ہے, کیونکہ ہائی کورٹ ابھی وہ کیس کو سن رہی ہے اور ابھی اس میں ایک پروسیجر ہے اپیلز کا, جو پروسیجر کو ہائی کورٹ ابھی سنے گی, ایویڈنس کا اپریزل ہوگا. یو نیور نو, اس کے اندر ہو سکتا ہے کیس واپس ٹرائل کورٹ میں چلا جائے. تو آئی کی ناٹ سے اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ, بٹ مجھے ضرور یہ لگتا ہے کہ جو اس وقت کی پریزنٹ جوڈیشری ہے, جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے, وہ میرٹ کے اوپر فیصلہ کرے گی اور میرٹ کے اوپر ایویڈنس کا اپریزل کرے گی, اور پروسیڈنگ سے یوں ہی نظر آتا ہے کہ میرٹس کے اوپر ہی فیصلہ ہونے والا ہے. اور اگر میں آپ کو مریم نواز کی جو ایکویٹل ہوئی اس کے بارے میں بھی بتا دوں تو دیکھیں نیب کے ریفرنسز کے اندر ایک میجر جو ویکنس ہوتی ہے وہ کازیشن کی ہوتی ہے, کہ نیب جو ہے وہ فیل ہو جاتی ہے یہ شو کرنے میں کہ جو مٹیریل ایسٹس کا یا مٹیریل گین ہے اس کا ڈائریکٹ لنک کیا ہے ود دیٹ کرپشن جس پہ کیس بنا ہوتا ہے. کہ انلیس اینڈ انٹل آپ یہ نہ شو کر پائیں کہ جو مٹیریل ایسٹس آپ نے یا مٹیریلز آپ نے جو گین کیے ہیں اس کا ڈائریکٹ لنک ہے ود دیٹ کرپشن, آپ کبھی بھی وائٹ کالر کرائم کو اسٹیبلش نہیں کر سکتے. تو اگر تو میاں صاحب جو ہے وہ کل ایکوٹ ہو بھی جاتے ہیں تو میرے خیال میں اس میں میاں صاحب کی جیت یا اس میں میاں صاحب کے وکیلوں کے جیت سے زیادہ نیب کے ویک ریفرنسز ہوں گے اور نیب کی ویک پروسیکیوشن. یا صاحب آپ کو بھی معلوم ہے سر, گورنمنٹ چینج ہو جاتی ہے تو نیب کا بھی بیانیہ مکمل چینج ہو جاتا ہے. نیب استعمال ہی ہوتا ہے پولیٹیشینز کو ٹائٹ کرنے کے لیے, پولیٹیکل پارٹیز کو ٹائٹ کرنے کے لیے, وکٹمائزیشن وینجنس کے لیے, بدلے کے لیے. لیکن پھر بھی سیاستدان اس نیب کے ساتھ کچھ کر نہیں پاتے ہیں, تھوڑی بہت ترمیم آگے پیچھے ہو جاتی ہیں لیکن کام وہی چلتا رہتا ہے. اب یہ بتائیے آیا صاحب, آپ نے میرے ساتھ بہت سارے پروگرامز میں ملٹری کورٹس کی بڑی تعریف کی ہے, ملٹری لاز کی بڑی تعریف کی ہے. آج سینٹ کے اجلاس میں رضا ربانی صاحب ہوں, طاہر بزنجو صاحب ہوں, اور بھی بہت سارے لوگ, کیونکہ سینٹ نے قرارداد منظور کی تھی سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ملٹری کورٹس کے حق میں, اور ان سارے سینئر سیاستدانوں نے احتجاج ریکارڈ کرایا, اپنی آواز اٹھائی کہ اگر ملٹری کورٹس نے ہی سارے فیصلے کرنے ہیں تو سول کورٹس بند کر دیجئے, ان کا کام کیا. اور یقیناً سیاستدانوں کے لیے ملٹری کورٹس کے فیصلے بہت بھاری ماضی میں ثابت ہوئے ہیں, اسپیشلی پیپلز پارٹی. اس لیے رضا ربانی نے روتی ہوئی آنکھوں, اشکبار آنکھوں کے ساتھ یہ کہا کہ پہلے بھی انہوں نے جب ملٹری کورٹس کے حق میں ووٹ دیا تھا تو پارٹی ڈسپلن کی وجہ سے دیا تھا, اور وہ شرمندہ ہیں کہ انہوں نے یہ ووٹ دیا تھا. تو حضور آخر
یہ ملٹری کورٹس آپ کی نظر میں ابھی بھی ضروری ہیں؟ اور اگر اتنی ضروری ہیں تو طاہر بتنجو صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ سول کورٹس بند کر دیں، وڈ یو اگری ود ہم؟ دیکھیں طلحہ بھائی، اس بات پہ دو رائے بالکل نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کی پروسیکیوشن کرمنل کورٹس میں ہونی چاہیے، ایک ہی پروسیکیوشن ہونی چاہیے، ایک ہی سسٹم کے تھرو ہونی چاہیے. لیکن اس بات کو بھی آپ مد نظر رکھیں کہ جو اسپیشلائز کورٹس یا ملٹری کورٹس بنائی جاتی ہیں یہ ایک مجبوری کے تحت بنائی جاتی ہیں، یہ ایک ایکسیپشن ہوتا ہے. اور وہ ایکسیپشن اس لیے کیا جاتا ہے کیونکہ آپ کے آرڈینری کورٹس جو ہیں وہ چیلنجڈ ہو، وہ انیڈیکویٹ ہو، یا وہ ان کے پاس پروسیکیوشن انسفیشینٹ ہو. اسی وجہ سے آپ نے دہشت گردی کی بھی عدالتیں بنائی ہیں، آپ نے بینکنگ کی بھی عدالتیں بنائی ہیں، آپ نے کرپشن کی بھی عدالتیں بنائی ہیں، جبکہ دیکھیں یہ سارے آفینسز آلریڈی پی پی سی میں ہیں. تو اگر تو آرڈینری کرمنل کورٹس کے اندر یہ پروسیکیوشن ہو سکتی ہو تو آپ کو اسپیشلائز کورٹس بنانے کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے. اور اس بات پہ جیسے میں نے کہا دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ پروسیکیوشن کرمنل کورٹس میں ہی ہونی چاہیے. لیکن پرابلم اس بات کی ہے کہ آپ پچھلے 70 سال سے کرمنل کورٹس کو ریفارم کرنا چاہ رہے ہیں لیکن اس ریفارم پروسیس میں فیل ہو رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو پچھلی حکومت نے ایک بہت بڑی کمیٹی کریٹ کی تھی، لا ریفارمز کمیٹی. فروغ نسیم لا منسٹر تھے، وہ اس کو دیکھ رہے تھے. اس میں انہوں نے بہت سی امینڈمنٹس بھی دی سی آر پی سی کی، بٹ ان کا کچھ نہیں ہوا. اس سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں تو پرابلم یہ ہے کہ جب تک آپ اپنے کرمنل پروسیجر کو، کرمنل ریفارمز نہیں لے کر آتے کرمنل لا کے، تو آپ کی آرڈینری کورٹس جو ہیں وہ فیصلے نہیں کر پائیں گے. اور ملٹری کی پرابلم یہ ہے کہ دیکھیں ملٹری کے خلاف جب اوفینس ہوتا ہے تو ملٹری کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ٹرائل ایکسپیڈیشس ہو، پنشمنٹ جلدی ملے تاکہ آپ سوسائٹی میں ڈیٹرنس کریٹ کر سکتے پھر یایا بھائی میری گزارش ہے نا، یایا بھائی پھر تو آپ کو چاہیے کہ سیاستدانوں پہ جتنے کرپشن کے کیسز ہیں وہ ملٹری کورٹس میں چلیں، ہمارے ملک سے کرپشن ختم ہو جائے. دیکھیں بات یہ نہیں ہے، بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ اپنی ملٹری کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے، ملٹری کی ریکوائرمنٹس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. آپ کے ملک کا انسٹیٹیوشن ہے، آپ کے ملک پہ حاوی رہا ہے بہت سال، تو آپ ان کو نگلیکٹ کر کے، ان کی ریکوائرمنٹس کو نگلیکٹ کر کے اگر آرڈینری کرمنل کورٹس میں وہ کیسز چلائیں اور ان کیسز کی پروسیکیوشن ہی نہ ہو اور ان کیسز کے سزائیں یا فیصلے ہی نہ ہو پائیں، اور جو دہشت گرد ہیں یا اینٹی اسٹیٹ عناصر ہیں یا ایسے لوگ جن کی ملٹری پروسیکیوشن کرنا چاہتی ہے، اگر ان کو 2 دن میں بیل مل جائے اور وہ ملک سے باہر چلے جائیں اور ملک سے باہر جا کر انٹرویوز دیں اور جو کرنا چاہے کر لیں، تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ملٹری جو ہے یا کوئی بھی انسٹیٹیوشن جو نیشنل سیکیورٹی کو کیٹر کر رہا ہوتا ہے یہ ان کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا. اگر تو آپ جینوئنلی فیل کرتے ہیں کہ ملٹری کورٹس میں یا اسپیشلائز کورٹس میں پروسیکیوشن نہیں ہونی چاہیے تو آپ اپنے کرمنل لیگل سسٹم میں ریفارم لے کر آئیں، آپ اپنے پروسیکیوشن کو بہتر کریں اور آپ اسپیشلائز کورٹ سارے ملک کے بند کر دیں اور صرف آرڈینری کرمنل کورٹس میں فیصلے کریں. لیکن یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ عام عدالتوں میں جانا ہی نہیں چاہتا. یہاں پہ تو مشہور ہے کہ جتنا دور رہیں گے لیگل سسٹم سے اتنا آپ کے لیے وہ اچھا ہے. کہتے ہیں نا یایا صاحب وہ کہتے ہیں نا اللہ آپ کو ہسپتال سے، تھانے سے اور عدالتوں سے بچائے. تھینک یو سو ویری مچ یایا فرید صاحب. ویئر آؤٹ آف ٹائم، نہیں تو میں ڈسکشن آپ سے کنٹینیو کرتا. اللہ سائیں ملک جی عدالت کے آزاد کرے، انصاف جے نظام کے بہتر کرے. ان دعا سا گڈ بریک تا وٹھو، بریک کا پو ڳالهه थींदी فلسطین جی. اج دنیا بھر میں ॿारनि जो عالمی ॾींहुं थो मल्हायो वञे. असांखे ख़बर आहे कि फ़लस्तीन में 5500 ॿार शहीद थी चुकिया आहिनि. असांखे ख़बर आहे कि पाकिस्तान में हर साल 5.5 लाख ॿार रेप थींदा आहिनि. ऐं छॾियो पुराणी ॻाल्हियूं, अॼु जी ॻाल्हि था कयूं. अॼु जी ख़बर आहे चकवाल में हिकिड़े मदरसे में 14 ॿार रेप थिया आहिनि. हुननि 14 ॿारनि जे हिकिड़ो अहिड़ो ॿार हुयो जंहिंजे माउ पीउ वञी करे थाणे में FIR कटराई. पोइ पुलिस हरकत में आई ऐं 2 कारियुनि खे गिरफ़्तार करे वरितो. हुन मदरसे जो जेको मुअल्लिम आहे हुनखे गिरफ़्तार करण लाइ अञा ताईं छापा पुलिस हणे पई. सोचण जी ॻाल्हि आहे कि 14 ॿारनि सां रेप थियो, ज़्यादती थी, ऐं रुॻो हिकिड़े ॿार जे माउ पीउ वञी पुलिस में FIR कटराई. बाक़ी माउ पीउ किथे हुया, छो ख़ामोश हुया? अॼु हिकिड़ी ॿी वॾी अफ़सोसनाक ख़बर सरगोदा मां आई. सरगोदा में हिकिड़ी 3 सालनि जी नंढड़ी ॿारड़ी खे हुनजे घर जे ॿाहिरां अॻु किडनैप कयो वियो आहे, अगवा कयो वियो आहे, पोइ हुन सां ज़्यादती कई वई आहे. नी मुर्दा हालत में, मरण जेतिरी, हुनखे घर जे ॿाहिरि फिटी करे हलिया विया. ज़ैनब केस असां न विसरिया आहियूं. सिंध जो ई हिकिड़ो केस आहे, फातिमा केस असां न विसरिया आहियूं. पाकिस्तान उहो ई मुल्क आहे जिथे 100 ॿारनि खे रेप करे, ज़्यादती करे, एसिड में फिटी करण वारे ते फिल्मूं ठहियूं आहिनि. जावेद इक़बाल.
असां छो पंहिंजे ॿारनि खे विसारे चुकिया आहियूं, असां छो हुननि जे राइट्स खे विसारे चुकिया आहियूं, असां छो फ़लस्तीन जे ॿारनि लाइ इंसाफ़ था घुरूं जॾहिं की असां पाण पाकिस्तान जे ॿारनि खे इंसाफ़ नथा ॾेई सघूं। हक़ीक़त इहा बि आहे कि पाकिस्तान में पेडोफाइल ऐं नेक्रोफिलिया, पेडोफाइल उहा बीमारी आहे जिथे हुन शख़्स खे ॿारनि सां ज़्यादती करण जी आदत थी वञे। नेक्रोफिलिया उहा बीमारी आहे जॾहिं हुन शख़्स खे मुर्दा जिस्मनि सां गंदो फेल करण जी आदत थी वञे, जिथे असां ॾिसंदा आहियूं कि माण्हू पंहिंजी माउ भेणनि खे दफ़न करण खां पोइ ॿ टे ॾींहं उते पहिरो ॾींदा आहिनि कि मथां को वहशी दरिंदो अची करे असांजी मुर्दा माउ भेण सां ज़्यादती करे वञे। असांखे सोचण जी ज़रूरत आहे कि असां पंहिंजे ॿारनि खे, पंहिंजी सो कॉल्ड यूथ खे कहिड़ो पाकिस्तान था ॾेई वञूं, कहिड़ो मुस्तक़बिल था ॾेई वञूं। मां सोचां थो कि हाणे जेको हाल पाकिस्तान जो आहे, जेको हाल दुनिया भर में ॿारनि जो आहे, जेको फ़लस्तीनी ॿारनि सां आहे, असां हाणे बि होश में न आयासीं त इलाही देरि थी वेंदी। इनफैक्ट पाकिस्तान में जेका सेक्शुअल सप्रेशन, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन आहे, हुनखे मद्देनज़र रखंदे मां त इहो सोचंदो आहियां कि जीअं असां शराब जा लाइसेंस ॾेई छॾिया आहिनि, शराब हराम आहे, हुनजा असां लाइसेंस ॾेई छॾिया आहिनि, घुता दुकानूं शराब जूं सिंध में त मूं आम ॾिठियूं आहिनि। बिल्कुलु हुन ई तरीक़े सां असांखे जिस्म फ़रोशी जे अॾनि खे बि लाइसेंस ॾियणो हूंदो ताकी माण्हू जानवरनि खे, ॿारनि खे ईअं ज़्यादतियूं करे रेप कनि। हुन खां बहितर इहो आहे कि अगरि शराब हराम आहे त ज़ना बि हराम आहे। शराब खे लाइसेंस मिली वियो त ब्रोथल्स खे, जिस्म फ़रोशी जे अॾनि खे बि लाइसेंस मिलणु घुरिजे, छो जे करे जेतिरियूं बि ॿाड़ियूं किडनैप थींदियूं आहिनि, जिस्म फ़रोशी में मुलविस आहिनि, उहो फोर्स्ड लेबर जो हिसो हूंदियूं आहिनि। उहो चाहींदियूं कोन्हनि कि हिन कारोबार में अचनि, मजबूर थी वेंदियूं आहिनि, उन्हनि घरां किडनैप कयो वेंदो आहे, उन्हनि खे ख़रीद फ़रोख़्त कयो वेंदो आहे, पोइ हिन कारोबार में ईंदियूं आहिनि। त इन करे इलाही ज़रूरी आहे कि ॿारनि जे अॼु आलमी ॾींहं ते असां इहो अहद कयूं कि असां पंहिंजे ॿारनि खे हिकिड़ो सुठो पाकिस्तान ॾेई वेंदासीं, मुस्तक़बिल जी ॻाल्हि कयूं ऐं रेकग्नाइज़ कयूं, डिनाइल में न रहो। डिनाइल हिकिड़ी अहिड़ी बीमारी आहे जॾहिं माण्हू इहो सोचींदो आहे कि को बीमारी आहे ई कोन, त हुनजो इलाज बि न कंदो आहे, उहो मुकरी वेंदो आहे कि न यार मूं में आहे ई कोन को प्रॉब्लम। असांखे सोचणो आहे कि असां में कहिड़ी कहिड़ी बीमारियूं आहिनि, ख़ासि तौर ते मेंटल डिज़ीज़िस, दिमाग़ी बीमारी। छो जे करे पाकिस्तान में को अगरि दिमाग़ जी डॉक्टर ॾे वञे, साइकेट्रिस्ट ॾे वञे, त हुनखे माण्हू चवंदा आहिनि पागल हो गया है, दिमाग़ के डॉक्टर के पास जा रहा है। सोचण जी ॻाल्हि आहे कि दुनिया भर में साइकेट्रिस्ट माण्हू वेंदा आहिनि, काउंसलिंग लाइ वेंदा आहिनि, दिमाग़ चेक कराइण वेंदा आहिनि कि मुंहिंजे दिमाग़ में इहे ग़लति सोचूं थियूं अचनि, मां छा कयां, मां कीअं हिन जो इलाजु कयां। असां न कंदा आहियूं, असां हुनखे इग्नोर करे छॾींदा आहियूं, अखियूं बंदि करे चवंदा आहियूं राति थी वई आहे, ख़ुदारा ख़ुदारा ख़ुदारा, ईअं न कयो। छो जे करे पाकिस्तान त पाकिस्तान दुनिया भर में जेको बच्चाबाज़ी जीअं आम थी आहे, उहो तमामु वॾो ज़ुल्म आहे। असांखे सोचणो आहे। हिकिड़ी रिपोर्ट इहा बि आई आहे पाकिस्तान ते कि हर 2 कलाकनि में हिकिड़ो ॿार पाकिस्तान में रेप थींदो आहे। मुंहिंजी इहा ख़्वाहिश आहे कि जेके वज़ारत मज़हबी उमूर आहे, हुनजो इहो फ़र्ज़ु आहे कि पाकिस्तान में जेतिरा बि मज़हबी स्कूल ऐं मदरसा आहिनि, हुते वञी करे ॿारनि जी अवेयरनेस लाइ कैंपेन हलाइनि, ॿारनि खे ॿुधाए कि अगरि तव्हांखे को हिते हथु थो लाहे, हुते हथु थो लाहे, ईअं हथु थो रखे, कच्छ में थो विहारे, हंज में थो विहारे, त तव्हांखे मना करिणो आहे ऐं तव्हांखे कंप्लेन करणी आहे असांखे। इहो SMS कयो, इहो फ़ोन कॉल कयो हिन नंबर ते, हिन ईमेल एड्रेस ते ईमेल कयो, असां सां राब्तो कयो कंहिं बि तरीक़े सां, ऐं तव्हांजी आइडेंटिटी असां रिवील किए बिना, कंहिंखे ॿुधाए बिना कि तव्हां असांखे कॉल कई आहे, असां तव्हांजे स्कूल मदरसे ते अची रेड कंदासीं ऐं उन्हनि माण्हुनि खे झलंदासीं। पर हक़ीक़त इहा आहे कि हिन महिल उहे माण्हू जेके हिन मुल्क खे तबाह करण जे पुठियां आहिनि, एतिरा ताक़तवर आहिनि, एतिरा किना थी चुकिया आहिनि कि हुननि को रोके नथो सघे। मां हिते दुआ करणु चाहींदुमि पंहिंजे पाकिस्तानी भाइरनि सां, भेणनि सां, वॾनि सां कि ख़ुदारा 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 पाकिस्तान जे ॿारनि ते रहम फरमाइनि। असां फ़लस्तीनी ॿारनि लाइ त आवाज़ु खणूं था, पर पंहिंजे ॿारनि खे विसारे चुकिया आहियूं। कीअं असांजे मुल्क में ॿारनि सां ज़ुल्म थिया आहिनि, ज़्यादतियूं थियूं आहिनि, अञा ताईं असां ॻाल्हाइण लाइ तयारु न आहियूं, असां हिक ॿिए खे ॿुधाइण लाइ तयारु न आहियूं। मां हिकिड़े ॾींहुं शो पियो कयां, मां ईअं ई रेप जी टर्मिनोलॉजी यूज़ कई, वर्ड यूज़ कयो, त मूंखे हमरा चयो यार रेप नेगेटिव वर्ड आहे, न यूज़ कर, ज़्यादती यूज़ कर। छो ॻाल्हि साॻी आहे, कन खे ईअं झलो या उअं झलो, ॻाल्हि त साॻी आहे। ख़ुदारा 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 पाकिस्तान जे ॿारनि सां जेको ज़ुल्म हले थो, मदरसनि में जेका शइ हले पई, जंहिं तरीक़े सां हे मौलम कारी उस्ताद माउ पीउ जे बराबरि हूंदा आहिनि, ऐं माउ पीउ अगरि अहिड़े कम ते अची वञनि त सम्झी वञो कि तव्हांजो मुआशिरो तबाह थी चुकियो आहे। अगरि तव्हां पंहिंजे मुआशिरे जी बुराइनि ते आवाज़ु न खईं, आवाज़ TV खणंदो, मां आवाज़ TV जे प्लेटफॉर्म सां खणंदुमि, तव्हांखे मुंहिंजो साथ ॾियणो आहे। अॼु जे प्रोग्राम जो टाइम तमामु थो थिए, उमेद कयां थो तव्हांखे असांजो शो पसंदि आयो हूंदो। सोशल मीडिया ते पंहिंजो फीडबैक ज़रूरु ॾिजो। अंटिल टुमॉरो।